बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़र्स्ट ईयर कैसे मिजाज हैं आपके? उम्मीद है आप सब घरों में खैरियत से होंगी और ऑनलाइन क्लासेस ले रही होंगी बाकायदगी से। हमारा आज का मौजू है ख्वाजा हैदर अली आतिश की गज़ल। ख्वाजा हैदर अली आतिश की गज़ल पढ़ने से कबल मैं चाहूँगी कि मैं हैदर अली का मुख्तसर तारुफ़ आपको करवा दूँ, ताकि कल को अगर कहीं आपके सामने ख्वाजा हैदर अली का नाम लिया जाए तो आप ये मत सोचें कि ये किसके गली मोहल्ले में रेहड़ी लगाने वाला इंसान है, बल्कि आपको पता हो कि ख्वाजा हैदर अली आतिश उर्दू के एक नामवर शायर हैं। ख्वाजा हैदर अली का नाम हैदर अली था, आतिश तहल्लुस था। उनके आबा अजदाद शुरू में दिल्ली में रहते थे, बाद में हिजरत करके फैज़ाबाद चले गए और फैज़ाबाद में ही ख्वाजा हैदर अली आतिश पैदा हुए। ख्वाजा हैदर अली आतिश की तालीम मुकम्मल ना हो सकी उस दौर के रस्म व रिवाज के मुताबिक, क्योंकि उनके वालिद बचपन में ही वफ़ात पा गए। उन्होंने अपने तौर पर अरबी और फ़ारसी पढ़ी। शायरी की सलाहियत अल्लाह ताला की तरफ से थी। बचपन से ही शेर कहने का शौक़ था। उन्होंने ग़ुलाम हमदानी मौसफ़ी से इस्लाह लेने की कोशिश की शायरी में। अगर हम उनके हम असर शोरा का ज़िक्र करें तो उसमें इमाम बख्श नासिख हैं, जिनके साथ उनकी एक मुआसराना चश्मक थी। ख्वाजा हैदर अली आतिश के उसलूब तहरीर का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो हमें उनके यहाँ दबस्तान दिल्ली और दबस्तान लखनऊ दोनों का इम्तिज़ाज नज़र आता है। मैं आपको बता दूं कि दबस्तान कहते किसको हैं। दबिस्तान एक फ़िक्र, एक सोच और एक नज़रिए को कहा जाता है। दिल्ली के रहने वाले जो शोरा थे, उनके कलाम में जो चीज़ें नुमायाँ हैं वो हैं हुस्न व यास, यानी सोज़ो गुदास। यास मायूसी को कहते हैं, हुस्न गम को कहते हैं। दर्दमंदी, इश्क व मोहब्बत का तसव्वुर, ये चीज़ें नुमायाँ हैं। तो और भी बहुत सारे ख़साइस उनके कलाम में पाए जाते। दबिस्तान लखनऊ, लखनऊ में रहने वाले जो शोरा थे, उनके यहाँ जो ख़साइस नुमायाँ नज़र आते हैं, जो खूबियाँ नुमायाँ नज़र आती हैं, वो हैं रायत लफ्ज़ी। रायत लफ्ज़ी लफ्ज़ों की हेर फेर से आगे पीछे करके लफ्ज़ों को, या लफ्ज़ी तकरार से उसके अंदर शेर के अंदर हुस्न पैदा करना। हुस्न तगज़्ज़ुल, तशबीहात व इस्तारात, तशबीहात का भी आपको पता है, इस्तारात का भी पता है, उम्मीद व रजायत, ये चीज़ें उनके यहाँ नुमायाँ थी। ये ख़साइस की एक लंबी लिस्ट बन जाती है, लेकिन आपसे रेलिवेंट ये चीज़ें आपको बताना ज़रूरी है कि दबस्तानी दिल्ली जो थे, क्योंकि दिल्ली के हालात इस तरह के थे कि वहाँ पे सियासी सतह पर, मुआशरती सतह पर इंतशार था, ज़बोहाली थी और शायर अपने माहौल का अक्कास होता है। इसी वजह से उनके कलाम में वही चीज़ें नुमायाँ नज़र आती हैं। लखनऊ में ऐश-कोशी थी, ऐशो-इशरत थी, दौलत की रेल-पेल थी। इस वजह से वहाँ हुज़्न व मलाल हमें कब नज़र आता है, उसके बरक्स दीगर जो फ़नी नुकात हैं शायरी के, वो ज़्यादा नुमायाँ हैं। जी, अब हम बात करते हैं ख्वाजा हैदर अली आतिश की इस गज़ल के मतला की। हवाए दौर, बल्कि इसको दौरे पढ़ेंगे। हवाए दौरे मैं खुशगवार राह में है। पहले इस शेर की जो लंबी तरकीब है, हवाए दौरे मैं खुशगवार, दौर कहते हैं गर्दिश को, मैं शराब को कहते हैं, खुशगवार लज्जत भरी शराब। तो इसका मफ़हूम क्या होगा कि उम्दा शराब पीने का मौसम राह में है, रास्ते में है। ख़िज़ां चमन से है जाती, बहार राह में है। ख़िज़ां अलामत है, इस्तारा है गमों का, परेशानियों का, मुश्किल हालात का। बहार अलामत है, इस्तारा है खुशगवार और ख़ूबसूरत दौर का, ख़ूबसूरत लम्हात का। इस शेर में शायर आतिश कहते हैं कि ख़ज़ां के दिन रुखसत हो रहे हैं, यानी गमों के दिन ख़त्म हो रहे हैं। पतझड़ का मौसम जा रहा है, फूलों के काफ़िले करीब पहुंच चुके हैं। हवा की खुशबू और महक ये पैगाम दे रही है कि कोई बहुत खुशगवार और पुरमसरत दौर शुरू होने वाला है। शायर आम लोगों से ज़्यादा बारीक बीन और हसास होते हैं। मौसमों में होने वाली तब्दीली या हालात में पैदा होने वाली तब्दीली को ये
عام لوگوں سے زیادہ جلدی محسوس کرتے ہیں۔ اور خواجہ حیدر علی آتش کے اس شعر میں ہمیں امید اور رجائیت نظر آ رہی ہے۔ بظاہر یہ ہے کہ موسم خزاں کا ہے، یعنی حالات دگرگوں ہیں، پریشانی ہے، لیکن وہ پر امید ہیں۔ کہتے ہیں کہ بہار کی آمد آمد ہے، بہار آنے والی ہے۔ اور یہ جو موسم کی یہ تبدیلی ہے، بظاہر تو موسم کی تبدیلی ہے، لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ یہ الفاظ جو موسموں کے نام ہیں، یہ استعارات ہیں، یہ علامات ہیں کس طرح کے حالات کی۔ وہ کہتے ہیں کہ موسم کی یہ تبدیلی جو فضا میں ظاہر ہو رہی ہے، یہ ایک شاندار خواب دکھا رہی ہے شاعر کو۔ اور یہ خواب کیا ہے؟ خواب ہے خوشیوں کا، خواب ہے پرمسرت لمحات کا، جو ابھی ان کی زندگی میں داخل نہیں ہوئے۔ مطلب شاعر کے دل میں یہ خواہش ہے، اس شعر کے اندر یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ خوشیوں کی خواہش ہے، خوشیوں کی آرزو ہے، جو ابھی ان کی زندگی میں داخل نہیں ہوئی، لیکن وہ ان خوشیوں کے یا ان خوشگوار لمحوں کے منتظر ہیں، اور وہ پر امید ہیں، مایوس نہیں ہے، رجائیت نظر آتی ہے، وہ رنگینیوں کے منتظر ہیں۔ موسم ویسے بھی انسان کی طبیعت اور جبلت پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں جیسا موڑ ویسا منظر ہوتا ہے۔ موسم تو انسان کے اندر ہوتا ہے، لیکن بقول اختر شیرانی کے چمن میں اختر بہار آئی، لہک کے سوتے ہزار آئی۔ چمن میں اختر بہار آئی، لہک کے سوتے ہزار آئی، صبا گلوں میں پکار آئی، اٹھو گھٹائیں پھر آ رہی ہیں۔ موسم بہار جو ہے وہ تمام موسموں سے زیادہ دلوں کو لبھاتا ہے، اور تقریباً ہر انسان کو ان کا جو پسندیدہ موسم ہے وہ موسم بہار ہے۔ موسم بہار کا آنا نہایت خوشگوار تصور ہے، کیونکہ اس ماحول میں، اس موسم میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، تر و تازہ اور شگفتہ پھول کھلتے ہیں، اور پھولوں کی مہک پورے ماحول کو معطر کر دیتی ہیں، پرندے چہچہاتے ہیں، ایک پرکیف ماحول ہوتا ہے جو انسانی دل میں خواہشات پیدا کرتا ہے۔ تو بہار آفریں ماحول جو ہے وہ مایوسی اور غم کو مٹا دیتا ہے، رگوں میں نیا خون گردش کرنے لگتا ہے، دلوں میں نئی امنگیں، نئی خواہشات انگڑائیاں لینے لگتی ہیں، جوش اور ولولہ پیدا ہوتا ہے، اور انسان بھی خوشی کے گیت گانے لگتا ہے۔ وجہ ہے کہ شاعر اس شعر میں خزاں کے چمن سے روانگی کا وقت شروع ہونے پر بہت خوش ہے کہ خزاں جانے والی ہے اور بہار کے پرمسرت لمحات شروع ہونے والے ہیں۔ اور اس شعر میں شاعر کا جو ایک انتظار کی کیفیت ہے نا، انتظار کرنا، اس میں ہمیں شدت محسوس ہوتی ہے کہ وہ آنے والے وقت کے لیے جو ہے وہ جوش ہے۔ مرزا غالب جو ہیں وہ بہار کے موسم کو کس طرح بیان کرتے ہیں؟ کہتے ہیں یہ 2 دن میں کیا ماجرا ہو گیا کہ جنگل کا جنگل ہرا ہو گیا۔ شعراء کے نزدیک بہار اچھے دنوں کی علامت ہے، جیسا کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں، اور خزاں غم و آلام، مصائب، معاشی پریشانی کی علامت ہے۔ اب اس شعر میں غم، آلام، مصائب، معاشرتی سیاسی بدامنی جو بھی ہے، انتشار وہ ختم ہونے والا ہے، اور خوشی، مسرت اور امن و سکون کا دور شروع ہونے والا ہے۔ مثل مشہور ہے کہ ملک خدا تنگ نیست، تو شاعر بھی یہ خوشخبری دے رہا ہے کہ مصائب ہمیشہ نہیں رہتے، اور مصائب کے بعد خوشیاں ضرور آتی ہیں۔ انسان کو پریشانیوں سے نہیں گھبرانا چاہیے۔ فنی نقطۂ نظر سے ہم دیکھیں تو یہ شعر جو ہے صنعت تضاد ہے اس میں۔ ایک تو خزاں اور بہار کا جو خوبصورت استعمال ہے، پھر یہ ہے کہ یہ خزاں، بہار، یہ استعارے ہیں، تو استعارات کے پردے میں شاعر نے اس میں ادبی حسن کو نمایاں کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ غزل کا یہ مطلع آتش کے بلند حوصلے اور عزم کا اظہار ہے کہ خرابی حالات کے باوجود بھی اچھے دنوں کی امید انسان کو رکھنی چاہیے۔ اگلا شعر ہے، عدم کی کوچ کی لازم ہے فکر ہستی میں، نہ کوئی شہر نہ کوئی دیار راہ میں ہے۔ عدم کہتے ہیں آخرت کو، مرنے کے بعد کی زندگی، مقام فنا، ہستی یہ والی زندگی، اور دیار کہتے ہیں کوئی ملک، علاقہ یا شہر۔ اب اس کا مفہوم کیا ہے؟ اس شعر میں خواجہ حیدر علی آتش نے دنیا کی بے ثباتی اور آخرت کے فکر کا مضمون باندھا ہے۔
وہ کہتے ہیں کہ انسان کو اس زندگی میں آخرت کی فکر ہونی چاہیے، کیونکہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ انسان اس دنیا میں جو اعمال کرے گا، جیسی فصل بوئے گا، آخرت میں اس کے مطابق وہ اجر حاصل کرے گا، اس کے مطابق ثمر یا پھل کاٹے گا۔ اب اس دنیا میں دیکھیں ہم تو جب کوئی سفر اختیار کرتے ہیں تو اس سے پہلے زادیرہ باندھ لیتے ہیں، سامان سفر لے لیتے ہیں، لیکن بسا اوقات ہم سامان سفر پورا اپنے ساتھ لے کر نہیں نکلتے۔ یہ سوچتے ہیں کہ راستے میں کوئی اور شہر آئے گا، کوئی آبادی آئے گی تو وہاں سے یہ چیزیں لے لیں گے، یہاں گھر سے ساتھ اٹھانے کا کیا فائدہ۔ آخرت کا جو سفر ہے وہ ایسا سفر ہے جس میں راستے میں کوئی شہر نہیں آئے گا، کوئی پڑاؤ، کوئی سرائے، کوئی علاقہ، کوئی آبادی نہیں آئے گی جہاں پہ آدمی ٹھہر کر تازہ دم ہو لے اور اپنے سامان سفر کو درست کر لے۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی میں ہی آخرت کے سفر کی تیاری کرے، کیونکہ یہ دنیا تو فانی ہے۔ اس دنیا کے اندر جتنی آسائشیں ہیں، راحتیں ہیں، نعمتیں ہیں، سب فانی ہیں۔ اس کے سارے رنگ بے رنگ ہیں، بے مقصد اور لا حاصل ہیں، کیونکہ یہ سب عارضی ہیں۔ اس کی آسائشیں، اس کی راحتیں عارضی ہیں۔ یہ ایک مسافر خانہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کے حوالے سے بتایا کہ دنیا میں میری مثال اس مسافر کی سی ہے جو دوران سفر کچھ دیر کے لیے کسی درخت کے سائے میں سستانے کے لیے رک جاتا ہے، کیونکہ ہر انسان نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اور یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ موت اس زندگی کا انجام ہے تو اگلی زندگی کا آغاز ہے، یعنی ایک وقفہ ہے۔ جیسے آپ کالج میں کلاسز لیتے ہیں تو ایک کلاس کے بعد دوسری کلاس شروع ہوتی ہے، بعض دفعہ ایک کلاس اور دوسری کلاس کے درمیان گیپ آ جاتا ہے۔ تو موت ایک وقفہ ہے زندگی کا، یعنی آگے چلیں گے دم لے کر۔ کے سفر میں اگر کہیں دم لیا جا سکتا ہے تو وہ موت کی صورت میں ہی لیا جا سکتا ہے۔ یحییٰ بن معاذ فرماتے ہیں کہ عقل مند شخص وہ ہوتا ہے جو یہ 3 کام کریں۔ پہلا کام، دنیا سے دستبردار ہو جائے کہ اس سے پہلے دنیا اس سے دستبردار ہو جائے۔ پھر یہ ہے کہ قبر کی آبادی کا انتظام کریں اس سے پہلے کہ قبر میں جانے کا دن آ جائے۔ اور تیسرا کام جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کو راضی کر لے اس سے پہلے کہ اللہ کے سامنے پیش ہونے کا وقت آ جائے۔ فکر آخرت کے اعتبار سے طفیل ہوشیار پوری کا شعر بھی آپ اس میں کوٹ کر سکتی ہیں۔ اب بھی وقت ہے زادِ سفر کی، کر لو تم کچھ فکر طفیل، چڑیاں چگ گئیں کھیت تو پھر تم دور کھڑے پچھتاؤ گے۔ دہرائے دیتی ہوں کیونکہ کچھ بچوں کو یہ شکوہ ہے کہ میں اشعار شاید جلدی جلدی پڑھ دیتی ہوں اور وہ لکھ نہیں پاتے۔ اب بھی وقت ہے زادِ سفر کی، کر لو تم کچھ فکر طفیل، چڑیاں چگ گئیں کھیت تو پھر تم دور کھڑے پچھتاؤ گے۔ اچھا، اس دنیا میں جب ہم کوئی سفر اختیار کرتے ہیں تو جب سفر سے واپس آتے ہیں تو کچھ نہ کچھ ہم اپنے ساتھ لے کے آتے ہیں، خالی ہاتھ ہم گھر نہیں لوٹتے۔ اس حوالے سے فکر آخرت کے اعتبار سے ایک شاعر بڑی خوبصورت بات کرتا ہے، کہتا ہے ٹھکانہ گور ہے تیرا، عبادت کچھ تو کر غافل، کہاوت ہے خالی ہاتھ گھر جایا نہیں کرتے۔ ٹھکانہ گور ہے تیرا، عبادت کچھ تو کر غافل، کہاوت ہے خالی ہاتھ گھر جایا نہیں کرتے۔ گزرتا وقت، زندگی کے گزرتے لمحات ہمیں اس بات کا احساس دلاتے ہیں کہ ہمارے پاس وقت کم ہے، ہمیں آخرت کی فکر کرنی چاہیے۔ جو لوگ اپنی زندگی میں اس آس میں گناہ کرتے رہتے ہیں کہ ابھی وہ جوان ہیں، بڑھاپے کا انتظار کرتے ہیں کہ بڑھاپا آئے گا تو اس وقت اللہ کی عبادت کریں گے، آخرت کی تیاری کر لیں گے، تو انہیں یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جب وقت آتا ہے تو پھر مہلت نہیں ملتی، اور جب مہلت نہیں ملتی تو پھر آپ کی وہ پلاننگ ساری دھری کی دھری رہ جاتی ہے۔ اور یہ چیز حقیقت ہے کہ آخرت کی طرف جو ہمارا سفر ہے وہ خود وہ اختیاری نہیں ہے، وہ ہم اپنی مرضی سے نہیں کر رہے، وہ بے اختیاری ہے۔ کیا ہم اپنی عمر کے گھوڑے کو روک سکتے ہیں؟ کچھ عرصہ کے لیے چاہیں تو اپنی جوانی کو روک سکتے ہیں؟ نہیں۔ زندگی کے ہر گزرتے دن کے ساتھ ہمارے پاس مدت، وقت کم ہو رہا ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی آخرت کے بارے میں سوچیں، کیونکہ اصل زندگی وہی ہے۔
गाफिल शेर आप एक और इसमें ऐड कर सकते हैं, गाफिल तुझे घड़ियाल, घड़ियाल बड़ी घड़ी को कहते हैं, गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मुनादी, गर्दू ने घड़ी उम्र की एक और घटा दी। तीसरा शेर देखें इस गज़ल का, न बदरका है न कोई रफ़ीक साथ अपने, बदरका कहते हैं रहनुमा को, रफ़ीक दोस्त साथी, फ़कत अनायत परवरदिगार राह में है, फ़कत सिर्फ अनायत करम मेहरबानी। अच्छा, ज़माना कदीम में यूँ होता था कि ज़राए रस्ल व रसाइल इतने जदीद ना थे जितने आज के दौर में हैं। गाड़ियाँ, हवाई जहाज़, मोटर कारें, ये सहूलियात ना थीं। लोग काफ़िलों की सूरत में सफ़र करते थे, और अगर सफ़र लंबा होता था तो उसके लिए भी किसी न किसी काफ़िले या ग्रोह को जॉइन किया जाता था। उसका फ़ायदा क्या होता था कि जब एक ग्रुप बन जाता और उस ग्रुप की सूरत में सफ़र करने से आस-पास के जो मतलब खौफ थे या मसाइब या परेशानियों का जो खौफ था या लुटने का जो खौफ था कि रास्ते में काफ़िले को लूट ना लें, ये कम हो जाता था। फिर ये था कि ज़्यादा लोग होने की वजह से सफ़र आसानी से कट जाता था। एक दूसरे से गुफ्त व शनीद होती रहती थी। और फिर इससे भी बढ़कर जो बात थी कि वो जो एक ग्रोह बन जाता था सफ़र के लिए, उसका भी एक मीरे कारवां होता था। एक राहबर होता था जिसको मालूम होता था कि काफ़िले को किस सम्त से लेके जाना है, कौन-सा शॉर्टकट है। जो मंज़िल का इल्म रखता था, वो उसको साथ लेके चलता था। अब आज के दौर में अगर देखा जाए तो ये जो दुनिया का सफ़र है, यानी दुनिया में जो आखिरत की जानिब सफ़र है, इसकी नौइयत बिल्कुल उसके अपोज़िट है। हमें रास्ते में कोई ऐसा रहबर नहीं मिलने वाला, कोई रहनुमा नहीं मिलने वाला। जितने रहनुमा अल्लाह ने भेजने थे इस दुनिया में हमारी हदायत के लिए, हमारी रहनुमाई के लिए, उनको भेज दिया। और ना ही रास्ते में हमें कोई ऐसा मुशीर मिलेगा, कोई साथी मिलेगा जो हमारा साथ देगा या हमारा मुहाफ़िज़ बनेगा, हमारा निगहबान बनेगा उस काफ़िले के मीर की तरह से जो रिस्पॉन्सिबल होता था फिर पूरे काफ़िले के अंदर किसी को कोई मुश्किल है, कोई मुसीबत है, कोई परेशानी है तो उसको दूर करने के लिए उसकी मुआवनत करता था। आखिरत का सफ़र इंसान को अकेले ही तय करना है, तन्हा तय करना है। दुनिया के तमाम साथी, राबते, मादी वसाइल सब कुछ इस दुनिया में इधर ही रह जाएँगे, उस सफ़र में हमारा साथ नहीं देंगे। वहाँ अगर कोई चीज़ होगी तो वो क्या होगी? वो अल्लाह का करम होगा, अल्लाह की अनायत, अल्लाह की मेहरबानी होगी, उसका रहम होगा कि वो अपने बंदों को मुआफ़ कर दे और उनके लिए आखिरत का सफ़र आसान बना दे। बाबा गुरु नानक कहते हैं, जिसको राखे साइयाँ मार सके ना को, कि जिसको अल्लाह रखे उसको कोई कुछ नहीं कह सकता। हम देखते हैं इस दुनिया में बड़े-बड़े नामवर, बड़े-बड़े जाहो जलाल वाले, शानो शौकत वाले बादशाह गुज़रे हैं। लेकिन वही बात कि सिकंदर जब चला दुनिया से दोनों हाथ खाली थे, कोई अपने साथ कुछ लेके नहीं गया। ये मालो मता, ये जाहो मनसब, ये बड़े-बड़े महल, ये सब कुछ इस दुनिया में ही रह जाने हैं, जिनके लिए इंसान अपनी ज़िंदगी के कीमती लम्हात को ज़ाय करता है, ये सब कुछ इधर ही रह जाएँगे। ये दोस्तियाँ, ये ताल्लुक़, ये रफ़ाक़तें, ये मोहब्बतें, सब रिश्ते नाते हमारे लिए बेकार साबित होंगे क्योंकि ये सब इस फ़ानी दुनिया की पैदा करदा हैं और इसी के अंदर ये रह जाएँगे। वहाँ हमारे साथ क्या जाएगा? सिर्फ़ हमारे नेक अमाल जाएँगे, अच्छे अमाल जाएँगे। हमारी इबादतें, हमारे दूसरों के साथ हुस्न सलूक, हमने दूसरों के कितने हुकूक पूरे किए, अपने फ़राइज़ कितने अदा किए, ये सारी चीज़ें यानी जो इस्लाम ने हमें बताई हैं, वो हमारे साथ जाएँगे, हमारे अमाल। चलते हुए हरगिज़ कोई काम आ ना सकेगा, चलते हुए हरगिज़ कोई काम आ ना सकेगा, हमरा कुछ असबाबे जहाँ जा ना सकेगा। फिर ये भी नहीं है कि जो हमने नेक अमाल किए हैं, वो हमें लगता है कि हमने नेक अमाल किए हैं। उनमें से कितने अल्लाह की बारगाह में कबूल हुए हैं, हमारी इबादतें, हमारी रियाज़तें किस कदर उसकी बारगाह में कबूल हुए हैं, इस बात का अंदाज़ा तो हमें आगे जाकर होगा। तो ऐसे आलम में इंसान को कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए और इस चीज़ का यकीन होना चाहिए कि अल्लाह के करम और मेहरबानी के बगैर हम कभी भी कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। और जहाँ तक अल्लाह के करम, उसकी मोहब्बत और मेहरबानी का ताल्लुक़ है तो वो अपने बंदों से बेपनाह मोहब्बत करता है। उसकी रहमत ये गवारा नहीं करेगी कि वो हमें वासिल जहन्नुम करे।
इसियाँ से कभी हमने किनारा न किया, इसियाँ कहते हैं गुनाहों को। इसियाँ से कभी हमने किनारा न किया, पर तूने भी दिल आज़ुर्दा हमारा न किया। हमने तो जहन्नुम की बहुत तदबीर की, हमने तो जहन्नुम की बहुत तदबीर की, लेकिन तेरी रहमत ने गवारा न किया। 3 अशआर की तशरीह आज हमने की। फर्स्ट ईयर मुझे लास्ट टाइम खुशी हुई, कमेंट्स में बहुत सारे बच्चों ने उन शॉर्ट क्वेश्चंस के जवाबात दिए हुए थे और बहुत सारे ऐसे भी थे जिन्होंने सिर्फ़ अपने रोल नंबर्स लिखे हुए थे। इसका